अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। आज हम सबसे पहले बात करने वाले हैं यूक्रेन की, जिसकी फ़ज़ाइया ने यह दावा किया है कि रूस के 10 जंगी तैयारे क्रीमिया के एक फ़ज़ाई अड्डे पर होने वाले मुहलिक धमाकों में तबाह हो गए हैं। रूस के ज़ेर कब्ज़ा ये इलाका है यूक्रेनी इलाका क्रीमिया। यहाँ की एयरबेस पर धमाकों के बाद मसनूई सैयारे से ली गई तस्वीर भी जारी की गई हैं। ये वो तस्वीर हैं जिनका जिक्र मैं भी प्रोग्राम में कर रही हूँ। इनमें आप देख सकते हैं कि बहुत बड़े पैमाने पर तबाही के मनाजिर को बड़े वाज़ेह तौर पर देखा जा सकता है। अब जो रूसी खबर एजेंसी है उसके मुताबिक मंगल के रोज़ इस एयरबेस पर होने वाली हलाकतों की तादाद 14 हो गई है। रूसी वज़ारत दिफा ने एयरबेस के गोदाम में धमाकों की तस्दीक लेकिन यूक्रेनी हमले की तरदीद कर दी है। यानी ये तस्लीम नहीं किया जा रहा है कि जो भी नुकसान हुआ है, ये जो भी धमाके हुए हैं, ये यूक्रेन की फ़ज़ाइया ने कोई अटैक्स किए हैं तो उस वजह से हुए हैं। अच्छा नाज़रीन, अमरीकी महकमा दिफा ने भी एक जानिब इसी बारे में दावा किया है कि अब तक 70 और 80 हज़ार के दरमियान रूसी फ़ौजी हलाक या ज़ख्मी हो चुके हैं। अमेरिका के इन दावों पर क्रेमलिन का कोई रद्द-ए-अमल सामने नहीं आया है, लेकिन दूसरी जानिब चीन ने अमेरिका को रूस और यूक्रेन के दरमियान जारी जंग का जिम्मेदार ज़रूर करार दे दिया है। मॉस्को में चीन के सफ़ीर अपने हालिया इंटरव्यू में ये कहते दिखाई दिए कि दरअसल अमेरिका ने ही यूक्रेन में जंग के लिए सारी प्लानिंग की थी और फिर रशिया को और यूक्रेन को उकसाया। नाज़रीन, वाशिंगटन यूक्रेन को असलहा और फ़ौजी साजो सामान फराहम कर रहा है और रूस को कुचल देने की कोशिश की जा रही है। यूक्रेनी एयरफोर्स की जानिब से हालिया दावों और इसमें होने वाले नुकसान पर पहले आपको एक पैकेज दिखाई देते हैं। उसके बाद मेरे साथ गेस्ट मौजूद होंगे, उनसे उनका तज्जिया जानेंगे। यूक्रेन की फिजाइया ने क्रीमिया के फजाई अड्डे पर होने वाले मोहलिक धमाकों में रूस के 10 जंगी तैयारे तबाह होने का दावा कर दिया। अमरीकी खबरसां इदारे एपी के मुताबिक इस हवाले से कयास आराइयां की जा रही हैं कि रूसी तैयारे यूक्रेन के हमले में तबाह हुए हैं। क्रीमिया की एयरबेस पर धमाकों के बाद मसनूई सैयारे से ली गई तस्वीर में से देखा जा सकता है कि वहां बड़े पैमाने पर तबाही हुई है। टॉस न्यूज एजेंसी के मुताबिक मगरबी साहिली इलाके पर वाक़ सौकी एयरबेस पर हथियारों के एक डिपो में धमाके के नतीजे में हलाक होने वालों की तादाद 14 हो गई है, जबकि एक जख्मी अस्पताल में जेर इलाज है। ये एयरबेस क्रीमिया में वाक़ है, जिसे रूस ने सन 2014 में जम कर लिया था और फरवरी में यूक्रेन के खिलाफ अपनी फौजी कार्रवाई के लिए इस इलाके का भी इस्तेमाल कर रहा है। धमाकों के बाद यूक्रेनी सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का कहना था कि रूस की यूक्रेन और तमाम आजाद यूरोप के खिलाफ जंग का आगाज क्रीमिया से हुआ था और इसका लाजमी तौर पर इख्तिताम भी क्रीमिया की आजादी से होगा। रिपोर्ट्स के मुताबिक अगर यूक्रेनी फजाइया का दावा दुरुस्त साबित हुआ तो ये सन 2014 में रूस के कब्जे में आने के बाद से क्रीमिया में वाक़े किसी रूसी फौजी मकाम पर पहला बड़ा हमला होगा। दूसरी जानिब रूसी वजारत दिफा ने यूक्रेन के दावों पर रद्द-ए-अमल दिया है कि इसकी फौजी एयरबेस पर कोई हमला नहीं हुआ और न ही किसी जहाज को नुकसान पहुंचा है। धमाके के अतराफ में 5 किलोमीटर के दायरे के इलाके को सील कर दिया गया है। उधर दनीप्रो पेट्रोविस्क में यूक्रेनी जोहरी प्लांट के करीब रूसी रॉकेट हमले में 13 अफराद मारे गए, जबकि दर्जनों जख्मी हुए हैं। अमेरिका के डिफेंस अंडर सेक्रेटरी कॉलिन कॉल ने दावा किया है कि यूक्रेन में जंग शुरू होने के बाद से अब तक 70 और 80 हजार के दरमियान रूसी फौजी हलाक या जख्मी हो चुके हैं। रूसी फौज की 3 या 4 हजार बख्तरबंद गाड़ियों को भी नुकसान पहुंचा और जंग के आगाज के बाद बड़ी तादाद में फिजा और समंदर से लॉन्च किए जाने वाले क्रूज मिसाइलों के इस्तेमाल के बाद रूस के पास हथियारों की कमी हो सकती है। आलमी मीडिया ने रिपोर्ट किया है कि अमेरिका ने यूक्रेन को रूसी अफवाज की जानिब से बिछाई गई बारूदी सुरंगों को हटाने में मदद के लिए $89 मिलियन मुख्तस कर दिए। ये फंड यूक्रेनी एहलकारों की तरबियत और उन्हें जदीद आलात से लेस करने में मदद देंगे। दूसरी जानिब रूस में चीन के सफीर जोंग हानहुई ने कहा है कि अमेरिका मगरबी दिफाई इत्तेहाद नेटो में तोसी की हिमायत करके दरअसल रूस को किनारे लगा देना चाहता है और उन ताकतों की भी हिमायत कर रहा है जो मॉस्को की बजाय यूरोपीय यूनियन के साथ मिलकर यूक्रेन से इत्तेहाद करना चाहते हैं। उनका हतमी मकसद एक तवील जंग और सख्त पाबंदियों के जरिए रूस को थका देना और कुचल देना है। बिल्कुल जी, कोशिश की जा रही है रूस को थकाया जाए और फिर उसके बाद उसको कुचल दिया जाए। इसके लिए यूक्रेन की बहुत ज़्यादा मदद की जा रही है, असला भी फराहम किया जा रहा है और तरीक़ों से भी सपोर्ट हासिल है अमेरिका की और इस पर बहुत ज़्यादा एतराज़ात जो हैं रशिया को शुरू दिन से रहे हैं। इसी पे मज़ीद बात कर लेते हैं। डॉक्टर कलीमुल्लाह मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, माहिर हैं इंटरनेशनल अफेयर्स की वीडियो लिंक पर, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम।
बहुत शुक्रिया डॉक्टर कलीम साहब, आप वक्त निकाल रहे हैं मेरे प्रोग्राम के लिए। अच्छा डॉक्टर साहब, मुझे ज़रा ये बता दीजिएगा पहले तो कि आपके पास क्या इत्तलात पहुंची हैं। वाक़तन ये जो कार्रवाई है ये यूक्रेन की फ़ज़ाइया की जानिब से की गई है जिस तरह से दावा किया जा रहा है, और फिर अगर ऐसा है तो रशिया इस पर क्यों खामोश है? क्या ऐसा है कि रशिया को इसमें सुबकी महसूस हो रही है इसका एतराफ़ करने में? यूक्रेन की जो एयरफोर्स है, इनके पास जो ज्यादातर फाइटर जेट्स हैं वो रशियन मिग और सू ही हैं। कुछ अरसा पहले यूक्रेन की एयरफोर्स सही। ने साउथ कोरिया से जो उनका फाइटर जेट है KF-21 ये जी जी। परचेज किया था, और जो सही। रिपोर्ट्स आ रही हैं उसमें ये कहा जा रहा है कि यूक्रेन की फजाइया ने जो साउथ कोरिया का फाइटर जेट्स परचेज किए हुए हैं, और उसकी परफॉर्मेंस भी पिछले दिनों काफी अच्छी रही, उसकी जो असॉल्ट यूक्रेन ने साउथ कोरियन फाइटर जेट से किए, और मोस्ट प्रोबेबली इसमें भी साउथ कोरियन फाइटर जेट्स इन्होंने यूज किए हैं। और जो सैटेलाइट से इमेजेस आई हैं वो तो यही शो कर रही हैं कि जो रशिया का डैमेज हुआ है ये बहुत बड़े स्केल पर है, और अभी तक हमने नहीं देखा था। यूक्रेन जो सा है वो अपने आप को डिफेंड कर रहा था और रशिया अटैक कर रहा था। अब हम देख रहे हैं कि जंग जो सी है वो थोड़ा सा पासा पलट रही है। अब पलट हम ये रही है। देख रहे हैं कि यूक्रेनियन एयरफोर्स जो सी है वो अटैक की तरफ जा रही है। ये क्रीमिया वो इलाका है, ये यूक्रेन का इलाका है। 2014 में रशिया ने इसको कैप्चर कर लिया था, और 2014 से ऑनवर्ड क्रीमिया जो सा है वो यूक्रेन ही के पास है, सही। सॉरी रशिया ही के पास है। अगर अच्छा। क्रीमिया के किसी एयर बेस पे ऐसा अटैक लॉन्च करना, मतलब देखा जाए तो ये बहुत एक ब्रेव स्टेप है जो यूक्रेन की तरफ से लिया गया, और हमें लगता है कि इसके नतीजे में रशिया की तरफ से रिटेलिएशन भी आएगी। मैं एक्सपेक्ट ये कर रहा हूँ कि शायद आने वाले दिनों में हम इसका बदला रशिया ले, और कीव जो यूक्रेन का कैपिटल है उसके ऊपर हो सकता है कि बहुत बड़ी बमबारी रशिया ठीक की है। तरफ से हो, लेकिन रशिया की तरफ से इस अटैक का बदला जरूर लिया जाएगा आने वाले दिनों में। ठीक है, नहीं तो अभी फिर हम क्या समझें, जब इतना बड़ा अटैक किया गया है तो आने वाले दिनों में हम क्या ये देख रहे होंगे कि क्रीमिया जो कि शुरू से ही जब से इस जंग का तकरीबन आगाज़ हुआ है उसके कुछ दिन के बाद ही हमने देखा था इस पर काबिज हो गया था रशिया, ये इलाका जो है ये उसी की कब्जे में रहने वाला है, या बहुत जल्द हम देख रहे होंगे कि यहाँ पर यूक्रेन को जो है वो कामयाबी हासिल हो रही होगी और वो कुछ इस तरह से अब मनसूबाबंदी कर रहा होगा जिससे आपने खुद फरमाया कि पांसा जो पलटता हुआ दिखाई दे रहा है, तो वो सारे इलाके जो रशिया के पास थे अब यूक्रेन के पास वापस आते हुए दिखाई देंगे सर? इसमें कुछ कहना कबल अज़ वक्त होगा। देखना पड़ेगा कि रशिया जो इलाके उसने कब्जा किए हैं मशरकी जी यूक्रेन जी। के डॉनबास रीजन जो सा है, जी। उसके ऊपर अपना कंट्रोल कितना मुस्तहकम कर सकता है। और सही। मैं यहाँ एक चीज और भी ऐड कर दूं, ये लड़ाई अब जियो पॉलिटिक्स से ज्यादा जियो इकोनॉमिक्स भी है। अगर जो जो इलाके यूक्रेन के रशिया ने कैप्चर किए हैं, वाशिंगटन पोस्ट की एक रिपोर्ट आई थी पिछले दिनों में, उसको देख रहा था कि उन इलाकों में जो रिजर्व्स हैं जो इस वक्त रशिया के कंट्रोल में यूक्रेन के इलाके गए हैं, उन इलाकों में तकरीबन 12 ट्रिलियन डॉलर, $1 ट्रिलियन तकरीबन 1,000 अरब डॉलर का होता है। तो 12 ट्रिलियन डॉलर का मतलब ये है कि 12,000 अरब डॉलर के वहां पे लिथियम के रिजर्व्स हैं, वहां पे टाइटेनियम के रिजर्व्स हैं, कोल के रिजर्व्स हैं। अगर रशिया ने जो इलाके कब्जा किए इनको होल्ड करता है तो रशिया को ये जंग महंगी नहीं पड़ेगी। इन अदर वर्ड, रशिया के पास 12 ट्रिलियन डॉलर के तो ये रिसोर्सेज आ गए हैं जो इलाके उसने हाँ। कब्जा किए। इन ठीक है। रिसोर्सेज को वो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर नहीं रशिया इन रिसोर्सेज तो इलाकों को हैं, होल्ड लेकिन कर, ये जो पेंटागन ये दावा करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है कि जी इस जंग में तो बड़ा भारी नुकसान अगर अभी तक का तखमीना लगाया जाए पेंटागन के मुताबिक, वहाँ की जो महकमा दिफा है उसके मुताबिक, अमेरिकन उसके मुताबिक, तो ये देखने में आ रहा है, कहने में कहा यह जा रहा है कि ज़्यादा नुकसान जो है वो अभी तक रशिया का हुआ है। उसके तकरीबन 80,000 के करीब फौजी जो हैं वो मारे जा चुके हैं, बहुत से ज़ख्मी हुए हैं। इस दावे में कितनी सच्चाई है? क्योंकि अगर ऐसा है तो फिर ये जंग तो बड़ी महंगी नहीं पड़ी कलीम साहब रशिया को? शॉर्ट टर्म में देखा जाए तो रशिया को ये जंग महंगी पड़ रही है। उनके उनके जो जानी नुकसान हो रहा है, उनका माली नुकसान हो रहा है, उनका फौजी नुकसान हो रहा है। तो अगर आप शॉर्ट टर्म में देखें तो ये जंग बहुत महंगी रशिया को पड़ रही है। ठीक है। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म में देखें कि मतलब 10 साल या 20 साल इतने अरसे के लॉन्ग टर्म में देखें, तो अगर रशिया ये इलाके होल्ड कर लेता है तो वो अपने जंग का जो नुकसान है वो इन इलाकों को होल्ड करके वहां पे जो रिसोर्सेज हैं उनसे ये आराम से नुकसान पूरा कर लेगा। तो इन्हें लॉन्ग टर्म कह सकते हैं कि रशिया को शायद कुछ बेनिफिट हो जाए, लेकिन इन्हें शॉर्ट टर्म तो रशिया को नुकसान ही हो रहा है इस जंग से।
ٹھیک ہے. اچھا ایک اور چیز بتا دیجیے گا, یہ جو یوکرینی جوہری پاور پلانٹ ہے, اس کے بارے میں بہت ساری جو ممالک ہیں انہوں نے بھی رشیا سے مطالبہ کیا ہے, ظاہر امریکہ تو کر ہی رہا ہے, یوکرین بھی کر ہی رہا ہے, کہ یہ جو پاور پلانٹ ہے اس کا جو قبضہ ہے, مکمل قبضہ, وہ فوری طور پر یوکرین کو دیا جانا چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ رشیا اب اس نقصان کے بعد جس کا آج ذکر کیا جا رہا ہے, جو اٹیکس کیے گئے, دھماکے کیے گئے ہیں, یہ پوزیشن بنتی ہے آپ کو دکھائی دے رہی ہے کہ رشیا کم از کم یہ مطالبہ جو ہے اس کو مان لے؟ میرے نہیں خیال ایسا کچھ بھی مطالبہ مانا جائے گا. ایک چیز ذہن میں رکھیے گا کہ یوکرین میں جو نیوکلیئر سائٹس ہیں, جو باقی ان کے نیوکلیئر پلانٹس ہیں, وہ 90s کے دوران ہی ایک معاہدے کے تحت رشیا کو ہینڈ اوور کر دیے گئے تھے. تو یوکرین کے اندر جو اس وقت نیوکلیئر سائٹس ہیں ان کی مین ان کو رشین ہی آپریٹ کر رہی ہیں. یہ کچھ 3 نیوکلیئر پاور پلانٹ ایسے تھے جن کو یوکرینین آپریٹ کر رہے تھے. ان میں سے یہ ایک پلانٹ ایسا ہے, ارلی مارچ میں انہوں نے, رشین نے اس کے اوپر قبضہ کر لیا تھا, لیکن اس کو یوکرینین سٹاف آپریٹ کر رہا تھا, قبضہ رشیا کا تھا. میرے خیال سے اب گریجولی انہوں نے اس کو آپریٹ کرنا بھی شروع کر دیا, انہوں نے وہاں سے یوکرینین سٹاف کو نکال دیا ہے. یہ جنگ جون سی ہے, آپ یوں سمجھ لیں کہ یہ پوری دنیا میں ایک نیوکلیئر وار بھی شروع کر سکتی ہے. میں پہلے بھی آپ کے پروگرام میں اس طرف اشارہ کر چکا ہوں کہ اگر اللہ نہ کرے کوئی بھی ایسا ثانیہ ہوا, جیسے چرنوبل کا واقعہ ہوا تھا, آپ کو یاد ہو کہ 1984 میں رشیا کا ایک علاقہ ہے چرنوبل, یہ یوکرین کے اندر, اب یوکرین کے اندر ہے, پہلے رشیا کے اندر تھا. تو چرنوبل کے اندر ایک بہت بڑا ڈیزاسٹر ہوا تھا, اور اس کے بعد سے آج تک ہم دیکھتے ہیں کہ چرنوبل کے اندر کوئی آبادی نہیں ہے. تو ارد اللہ گرد نہ بھی کرے بہت سا رقبہ آپ نے بتایا تھا کلیم اللہ صاحب, مجھے یاد ہے کہ جہاں پر آبادی نہیں ہے. جی، تو اگر اس طرح کا کوئی حادثہ ہوتا ہے, کوئی بھی میزائل مس گائیڈ ہو کر, یا کوئی بھی اٹیک اگر تھوڑا سا اس میں کیلکولیشن کی غلطی ہو, تو یہ ایک بہت بڑا نیوکلیئر ڈیزاسٹر بن سکتا ہے. اور اس وقت ٹھیک ہے. دونوں پارٹیز جو سی ہیں وہ گیو اپ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے, اور آنے والے دنوں میں ہمیں اس جنگ کے اندر اور زیادہ, جس کو آپ کہہ لیں گھمسان کی جنگ ہوگی, اور اس کے اندر اس کی اچھا, ان انٹینسٹی دو اور پارٹیز زیادہ کی تو ہوگی. بات ہم کر رہے ہیں, دو اور پارٹیز کی بات کر لیتے ہیں جو کچھ اور مسائل پر بھی, خاص طور پر نینسی کی جانب سے جب دورہ کیا گیا تو ان کے تعلقات ہمیں خاصے کشیدہ ہوتے ہوئے دکھائی دیے. کلیم صاحب, میں بات کر رہی ہوں چائنا کی, امریکہ کی. جو رشیا کے اندر سفیر ہیں چائنا کے, بھی سیڈ کہ امریکہ کا مشن یہی ہے, اس کا مقصد یہی ہے کہ رشیا کو کمزور کیا جا سکے, یوکرین کو زیادہ سے زیادہ اسلحہ فراہم کیا جا سکے, اور پھر اس کے بعد روس کو مکمل طور پر کچلا جا سکے. آپ اس بیان کو کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دونوں ممالک کے تعلقات تو آلریڈی بہت زیادہ کشیدہ ہیں تائیوان کو لے کر, پھر اس پر اس طرح کا بیان چائنا کے سفیر کی جانب سے آنا. دیکھیں, چائنا کے جو سفیر کا بیان ہے بہت لاجیکل ہے, اور اس کے کئی دلائل موجود ہیں. آپ دیکھیں, جب سے رشیا نے یوکرین پہ حملہ کیا ہے, امریکہ کی اکانومی مضبوط ہو رہی ہے, ڈالر مضبوط ہو رہا ہے. امریکہ کے اندر جو آئل اور گیس ان کا سیکٹر ہے, انہوں نے یورپ کے آئل اور گیس کے سارے کانٹریکٹ لے لیے ہیں. تو امریکہ کے اندر جو کمپنیز ہیں, جو وہاں پہ ویپن انڈسٹری ہے, ان کا ویپن سیل ہو رہا ہے, ان کا ویپن یوز ہو رہا ہے. تو امریکہ کا تو ڈالر بھی مضبوط ہو رہا ہے, ان کا جو ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس ہے وہ بھی مضبوط ہو رہا ہے, ان کا جو آئل اور گیس کا سیکٹر ہے, وہ یورپ کو آئل اور گیس دے رہے ہیں رشیا کے ریپلیسمنٹ کے طور پر, وہ بھی مضبوط ہو رہا ہے. تو اس جنگ سے امریکہ کو تو فائدہ ہو رہا ہے. پھر امریکہ کے وہ اتحادی جو امریکہ سے دور چلے گئے تھے, اب وہ واپس امریکہ کے پاس آ گئے ہیں. تو اگر چین کا سفیر یہ کہتا ہے کہ یہ جنگ امریکہ کے مفاد میں جا رہی ہے, تو اس میں کچھ غلط نہیں ہے. ٹھیک ہے, اچھا غلط نہیں ہے, لیکن چائنا کہیں نہ کہیں اب اپنا جو تائیوان والا ایک اتنا بڑا ایشو کھڑا ہوا ہے, اور جس پر اس نے وائٹ پیپر بھی کل ہم نے رپورٹ کیا تھا کہ جاری کر دیا ہے, اور چائنا کے اندر بڑا غم و غصہ پایا جاتا ہے. سنگین نتائج کی دھمکیاں بھی دی گئی تھیں کہ جو تائیوان کا اگر نینسی وزٹ کرتی ہیں تو اس کا نتیجہ بھگتنا پڑے گا. تو کہیں نہ کہیں کیا ہم یہ چیز بھی ہوتی ہوئی دیکھ رہے ہوں گے کہ جو رشیا کی سپورٹ ہے یوکرین کے معاملے کو لے کر, اس جنگ کے اندر لے کر, وہ مزید زیادہ بڑھ جائے گی چائنا کی جانب سے, صرف اور صرف امریکہ سے اس چیز کا بدلہ لینے کے لیے جو تائیوان میں اس کی جانب سے کیا گیا؟ چائنا کے پاس اور بہت سارے طریقے ہیں امریکہ سے بدلہ لینے کے لیے, لیکن رشیا تو اس وقت فلی ڈیپینڈنٹ ہے چائنا کے اوپر. دیکھیں, رشیا کی جو یورپ مارکیٹ تھی وہ ختم ہو رہی ہے. اب رشیا کے پاس جو ایک سٹیبل مارکیٹ ہے وہ چائنا ہی ہے. تو رشیا کے پاس تو کوئی اور آپشن نہیں ہے رشیا کے علاوہ, رشیا کے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے چائنا کے علاوہ, لیکن چائنا کے پاس اور بھی آپشنز ہیں. اور میرا نہیں خیال کہ چائنا اس طرح کی غلطی کرے گا کہ وہ تائیوان میں انویڈ کرے. ہم نے دیکھا کہ رشیا نے یوکرین میں انویڈ کیا, اس کا فائدہ امریکہ کو ہوا. اگر چائنا تائیوان میں انویڈ کرتا ہے تو اس کا فائدہ بھی امریکہ ہی کو جائے گا. تو میرے خیال سے ہمیں لانگ ٹرم میں دیکھنا چاہیے, اور چیزوں کو تھوڑا ویژنری طریقے سے دیکھیں.
तो ठीक है। चाइना को इस तरह की जल्दबाजी में कोई कदम लेने की ज़रूरत नहीं है, वरना इसका फ़ायदा भी अमेरिका ही को जाएगा अगर चाइना ताइवान के ऊपर कुछ अटैक करता है या कोई हमला करता है। ठीक है, और आपने जल्दबाजी देखा में अगर होगा कोई कि अब ऐसा तो फैसला किया जाता है तो इसका अगर लॉन्ग टर्म में देखा जाए तो अब आप भी ये कह रहे हैं और बिल्कुल ये बात सही भी लग रही है, बजा भी लग रही है कि इसका फ़ायदा जो है लॉन्ग टर्म में वो अमेरिका ही को होना चाहिए, होता हुआ दिखाई देगा। इसलिए चाहिए यह है चाइना को कि जो भी फैसला किया जाए वो होश के साथ किया जाए, अक्लमंदी के साथ किया जाए। बहुत शुक्रिया डॉक्टर कलीमुल्लाह साहब, आप मेरे साथ मौजूद थे, मेरे शो के लिए वक्त निकाल रहे थे, अपना तज्जिया शेयर कर रहे थे। माहिर इंटरनेशनल अफेयर के डॉक्टर कलीमुल्लाह मेरे प्रोग्राम में मौजूद थे, बात कर रहे थे हमें रशिया और यूक्रेन के इस मामले के हवाले से। यूक्रेन की फ़ज़ाइया की जानिब से एक बड़ा दावा किया गया है, उस पर आज हमने डिस्कशन किया। प्रोग्राम में दीगर चीज़ें भी शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। Pakistan Broadcasting Service. वेलकम बैक जी। रुख हम करने जा रहे हैं अफ़गानिस्तान का, जहां तालिबान हुकूमत को इक़्तिदार में आए तकरीबन 1 साल मुकम्मल होने को है, लेकिन नाज़रीन यहाँ गुर्बत और भूख ने डेरे जमाए हुए हैं, लोगों को बेहतर खुराक तक मैसर नहीं है। अस्पतालों की बात करें तो वहाँ ग़िज़ाई किल्लत के शिकार बच्चों की तादाद ख़तरनाक हद तक बढ़ चुकी है। अफ़गानिस्तान पर तालिबान के कंट्रोल से कबल ही मुल्क को माशी मसाइल का सामना था। शदीद खुश्क साली है, करोना वबा है, गुज़श्ता दौर में करप्शन और दीगर अवामिल की वजह से इनमें मज़ीद इजाफा देखने में आया है। नाज़रीन, अफ़गानिस्तान की तबाहाल मईशत मज़ीद 20 से 30% तक सो कर चुकी है। लाखों लोग नौकरियों और ज़रिया इमाद से महरूम हो चुके हैं। इन बढ़ते मसाइल की एक वजह अमेरिका की जानिब से अफ़गानिस्तान के जो असासे हैं उनको बहाल न करना भी है। अब दुनिया के 70 से ज़ायद माहिरीन इक़्तिसादियात की जानिब से अफ़गानिस्तान सेंट्रल बैंक के मुंजमद असासों की बहाली का मुतालबा भी सामने आ गया है। अफ़गानिस्तान की सूरत हाल पर पहले आपको एक रिपोर्ट दिखा देते हैं। फिर ये जो मुतालबा किया गया है कि ये जो मुंजमद असासे हैं इनको बहाल किया जाना चाहिए, इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ तज्जिया कार गेस्ट मौजूद होंगे। पहले रिपोर्ट देखिए। अफगानिस्तान में तालिबान के इक़्तिदार को करीब 1 साल हो गया। मुल्क में अब भी बदतरीन इंसानी और मुआशी बहरान जारी है। गुर्बत की वजह से अफगान अवाम के लिए खानदान का पेट पालना निहायत मुश्किल हो गया है। खुश्क साली और माली मुश्किलात के बाइस अनाज ना खरीद सकने वाले मुल्क पर आलमी मंडी में गंदुम ना मिलने के असरात भी पड़ रहे हैं, जो रूस के यूक्रेन पर हमले के बाद महंगी हो चुकी है।
افغانستان پر طالبان کے کنٹرول سے قبل ہی افغانستان کو معاشی مسائل کا سامنا رہا تھا۔ شدید خشک سالی، کرونا وبا، طالبان کی مسلسل پیش قدمی، کرپشن اور دیگر عوامل کی وجہ سے اقتصادی مسائل میں مسلسل اضافہ ہو رہا تھا، لیکن امریکہ کے گزشتہ اگست انخلا کے بعد افغانستان کے $8 بلین کے قریب اثاثے منجمد کرنے سے اور دیگر مسائل کے باعث افغانستان کی تباہ حال معیشت مزید 20 سے 30% تک سکڑ گئی ہے۔ لاکھوں لوگ نوکریوں اور ذریعہ معاش سے محروم ہو چکے ہیں۔ لاکھوں لوگوں کو غربت اور بھوک کا سامنا ہے۔ انسانی بحران دن بدن بڑھ رہا ہے۔ طالبان کے برسر اقتدار آنے کے بعد لاکھوں لوگ نقل مکانی پر مجبور ہو چکے ہیں۔ عالمی بینک کے سروے کے مطابق افغانستان میں 70% تک آبادی خوراک اور دیگر ضروریات برداشت کرنے سے قاصر ہے۔ عالمی اداروں کے مطابق افغانستان میں اس وقت تقریباً 2 کروڑ شہریوں کو غذائی عدم تحفظ کا سامنا ہے، جبکہ 80 لاکھ سے زائد شہریوں کو خوراک کی فوری ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ شدید غذائی قلت کے شکار 11 لاکھ کے قریب بچوں کی زندگیوں کو خطرات لاحق ہیں۔ ہسپتالوں میں غذائی قلت کے شکار بچوں کی تعداد خطرناک حد تک بڑھ چکی ہے۔ طالبان بین الاقوامی سطح پر خود کو تسلیم کرانے اور عالمی اقتصادی نظام میں دوبارہ شامل ہو کر افغانستان کے بڑھتے معاشی اور انسانی بحران پر قابو پانے کی کوشش بھی کر رہے ہیں۔ دوسری جانب افغانستان کو بحران کی صورتحال سے نکالنے کے لیے دنیا کے 70 سے زائد ماہرین اقتصادیات نے افغانستان سینٹرل بینک کے منجمد اثاثوں کی بحالی کا مطالبہ کر دیا ہے۔ اس سلسلے میں ماہرین اقتصادیات نے امریکی صدر جو بائیڈن کو خط لکھا ہے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ افغان عوام نے موجودہ حکومت کا انتخاب نہیں کیا۔ اثاثے منجمد کیے جانے کے باعث عوام کو نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ ماہرین اقتصادیات نے مطالبہ کیا ہے کہ افغانستان کی معیشت کی بحالی کے لیے افغانستان کے مرکزی بینک کو اپنے اثاثوں تک رسائی دی جائے۔ بالکل جی، افغانستان کے مرکزی بینک کو منجمد اثاثوں تک رسائی جو ہے دی جانی چاہیے، یہ ان لوگوں کا حق ہے، یہ انہیں ملنا چاہیے۔ 70 سے زائد جو ممالک ہیں ان کے ماہرین یہ کہتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، یہ مطالبہ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اسی مطالبے کی مانے جانے یا نہ مانے جانے کے کتنے چانسز ہیں اس پہ بات کریں گے۔ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں۔ Pakistan Broadcasting Service.
वेलकम बैक जी। ब्रेक पर जाने से पहले हम आपको दिखा रहे थे कुछ अफ़गानिस्तान की सिचुएशन के ऊपर एक पैकेज, और इसलिए दिखा रहे थे कि अफ़गानिस्तान में तालिबान हुकूमत जो है उसको इक़्तिदार में आए तकरीबन 1 साल मुकम्मल होने वाला है। लेकिन यहाँ सिचुएशन जो है जब अमेरिका यहाँ पर मौजूद था, इत्तेहादी अफ़वाज यहाँ पर मौजूद थी, उससे बहुत ज़्यादा अबतर हो चुकी है। इसी सिचुएशन पर बात कर लेते हैं जी। रशीद साफ़ी साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, माहिर अफ़गान उमूर के सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रशीद साहब। वालेकुम अस्सलाम। सर बहुत शुक्रिया, आप वक्त निकाल रहे हैं मेरे प्रोग्राम के लिए। अच्छा रशीद साफ़ी साहब, पहले तो मुझे ज़रा बता दीजिएगा कि ये जो अब दुनिया के 70 से ज़ायद माहिरीन इक़्तिसादियात जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये मुतालिबा कर रहे हैं कि अफ़गानिस्तान के सेंट्रल बैंक को इन मुंजमद असासों तक रसाई दी जानी चाहिए, तो ये मुतालिबा तो बहुत अरसे से अफ़गान तालिबान हुकूमत भी करती आ रही है। अब बहुत सारे ममालिक दीगर भी हैं, वो भी अमेरिका से रिक्वेस्ट करते आ रहे हैं, पाकिस्तान भी ये कहता चला आ रहा है। तो फिर अब इसमें क्या ऐसा होगा इन 70 लोगों के कहने से कि कुछ चांसेस, कुछ उम्मीदें बंधें कि ये कर दिए जाएंगे बहाल ये असासे? सर जी बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल में 70 ममालिक तो क्या, अगर पूरी दुनिया भी एक साइड पे हो जाए और तालिबान के इस मुतालबे में अपनी आवाज़ मिलाए, तो तब भी अमेरिका मेरे ख्याल में इस मुतालबे पे कोई कान धरने वाला इसलिए नहीं है कि अमेरिका के पास भी अपने बहुत ठोस जवाब हैं कि ये असासी क्यों मुंजमद किए गए हैं। और डे फर्स्ट से अमेरिका का जो एक ही मुतालबा था, जब 15 अगस्त जिस तरह आपने रिपोर्ट में भी बताया और आप भी बता रही हैं कि 3-4 दिन बाद 1 साल हो जाएगा तालिबान के इक़्तिदार में आने को, उस वक्त भी अमेरिका ने जाती हुई यही बात दुनिया के सामने और तालिबान क़यादत के सामने रखी थी। और उससे पहले जब दोहा में तवील मुज़ाकरात हुए थे, तो उस दौरान भी अमेरिका ने वाज़ह किया था कि अगर तालिबान इस बात को करने में कामयाब हो जाए, यानी एक मुश्तरका हुकूमत कायम करे, इंसानी हकूक़ की पासदारी करे, ख़वातीन की तालीम को इलाफ करेंगे और दुनिया के साथ चलने के जो बुनियादी कुछ ज़रूरतें हैं, अगर उसको पूरा करने में कामयाब होंगे, तो उसके बाद सोचा जा सकेगा जो तकरीबन $8 बिलियन इस वक्त अमेरिका ने जो पैसे फ्रीज कर रखे हैं, तो वो तभी जारी होंगे। इस वक्त वक्तन फवक्तन मुख्तलिफ रिपोर्टें आप ये फरमाना चाह रहे हैं कि खुद जो अफ़गान तालिबान हुकूमत के इक़दामात हैं अफ़गानिस्तान के अंदर, ख़ास तौर पर जो बच्चियों की तालीम को लेकर मुतालिबात नहीं सुने जा रहे हैं दुनिया भर के, वो इस सारी चीज़ को तक़वियत दे रहे हैं जो अमेरिका की जानिब से की जा रही है, ये असासे मुंजमद करने का जो मामला है? जी आसमा, ये बुनियादी अवामिल है, लेकिन उसके साथ साथ हमें ये बात भी नहीं भूलनी चाहिए कि अमेरिका इस वक्त दुनिया का सुपर पावर है। वो जंगल का बादशाह है, जो भी वो चाहेगा वही होगा। अमेरिका को जब मुकम्मल तौर पर इत्मीनान हासिल नहीं होगा और उनकी जो दुश्मनी की आग जब तक ठंडी नहीं होगी, तो तब तक तालिबान, अव्वल तो तालिबान, मैंने जिस तरह आगाज़ ही में कह दिया कि तालिबान ने खुद ये मौका दिया है अमेरिका को कि उनके मसाइल में जो अमेरिका की वजह से जो इजाफा हुआ है उसमें कमी लाने का उन्होंने भी कोई रास्ता नहीं दिया दुनिया को। जो उनके दोस्त ममालिक है उनके पास भी कोई ठोस ऐसी कुछ चीज़ें नहीं है कि वो दुनिया के सामने रख के तालिबान के मौक़िफ़ को आगे बढ़ा सके। लेकिन उसके साथ साथ ये बात भी जो अमेरिका का एक अपना एक मिजाज है, जो दुनिया के कमज़ोर ममालिकों के साथ उनका रवैया है, अगर उसको हम देखें तो अगर तालिबान बिलफ़र्ज़ कुछ चीज़ों में और कुछ मुतालबात पूरा करने में कामयाब भी होते, तो तब भी शायद अमेरिका इतना आसानी से मानने वाला नहीं है कि वो तालिबान के हाथ में इतनी बड़ी रकम दे, जिससे बदस्तूर अमेरिका ये समझता है। हालिया दिनों में स्टेट डिपार्टमेंट के बयानात हमारे सामने हैं, जो बाइडेन अमेरिकी सदर के बयानात हमारे सामने हैं। अभी तक अमेरिका जो है तालिबान क़यादत से शाकी है। वो मुकम्मल तौर पर जो अफ़गान अबूरी हुकूमत है, उनके कुछ इक़दामात से
انہیں اب بھی نہیں تو خطرات اور رشید خدشات صاحب لاحق دیکھیں ہے۔ یہ معاملہ تو پھر افغان طالبان حکومت خود بھی بڑی اچھی طرح سے سمجھتی ہے نا. یہ ساری چیز تو طالبان کو خود بھی بہت اچھی طرح سے معلوم ہے کہ کہاں پر ڈیڈ لاک کہہ لیں یا کہاں پر کچھ ہرڈلز ہیں, کیوں ان کے ساتھ اس طرح کا برتاؤ ہو رہا ہے, رویہ ہو رہا ہے. دوحہ جاتے ہیں, امریکن حکام سے ملاقات کرتے ہیں, کسی ملک کے کسی بھی بڑے لیڈر سے ملتے ہیں تو انہیں یہی بتایا جاتا ہے کہ یہ آپ کے اندر خامیاں ہیں. لاسٹ ٹائم جب میری آپ سے بات ہوئی تھی رشید صاحب, اگر آپ کو یاد ہو, تو یو سیڈ دیٹ ڈے کہ بالکل جی طالبان کے اندر دو ایک طرح سے رائے پائی جاتی ہیں. ایک دھڑا کچھ ایسا بنتا ہوا دکھائی دیتا ہے جو کہتے ہیں کہ ہمیں کہیں نہ کہیں لچک دکھانی چاہیے, لیکن ایک دھڑا ایسا ہے جو بالکل یہ باتیں ماننے کو تیار نہیں ہے. تو سر ابھی آپ کے پاس رشید صاحب کیا اطلاعات افغانستان سے آ رہی ہیں؟ یہ جو اتنی بری حالت ہو چکی ہے افغانستان کے اندر, بتایا جا رہا ہے کہ 2 کروڑ کے قریب افراد ہیں جنہیں مناسب خوراک کی نہیں میسر ہے. 80 لاکھ کے قریب ایسے ہیں جنہیں فوری طور پر غذا چاہیے, خوراک چاہیے, کوئی ہیلپ آؤٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. تو طالبان تھوڑی لچک دکھائیں گے سر؟ کچھ آپ کو ان کے رویوں کے حوالے سے اطلاعات آ رہی ہوں؟ جی, آپ کی بات جو انسانی مسائل کی طرف جو آپ اشارہ کر رہی ہے اس میں تو یہ جو فگر ہے یہ اس سے زیادہ حالات خراب ہے. یہ تو بین الاقوامی اداروں کے مرتب کردہ رپورٹیں ہیں, اس میں تو یہ جو وہاں کے زمینی حقائق ہے وہ اس سے بھی زیادہ سنگین ہے. لیکن دوسری طرف جو آپ نے طالبان قیادت کے رویوں کی بات کی تو وہ بھی حیرت انگیز طور پر اس میں بھی کوئی لچک ابھی تک ہم نے اس 1 سال میں نہیں دیکھا ہے. اور ان کی اپنی کچھ مجبوریاں ہے, جو ایک خاص دڑا ہے جو ان کی ایک نظریے کے تحت, ایک آئیڈیالوجی کے تحت انہوں نے جو اقتدار حاصل کیا تھا, ان کی اپنی مجبوری ہے. جو ان کے سپورٹر ہے ان سے ان کے اپنے مطالبات ہے, اور انہوں نے جو وعدے کیے ہیں یعنی شریعت کے نام پہ وہ آئے ہیں, وہ جہاد اور قتال اور یہ ان سارے پروسیس سے ہو کے اقتدار تک پہنچے ہیں. تو وہ اگر کچھ چیزیں دنیا کے کہنے پہ کرنے کے لیے راضی بھی اگر ہو, اور ابھی جو انہوں نے اقتدار کی باریکیاں دیکھی ہے, ان کی مجبوریاں دیکھی ہے, اس کے تحت اگر وہ کچھ کرنا بھی چاہتے ہیں تو تب بھی جو ان کا جو سخت گیر جو ان کا سپورٹر ہے وہ ان کو ایسا کرنے کے لیے مکمل اجازت نہیں دیتا. ایک تو ان کی یہ مجبوری ہے. دوسرا جو دڑا ہے جو تھوڑا بہت اس میں سیاسی سوچ بوجھ ہے, عالمی قوانین اور باریکیوں کو سمجھنے کا ادراک ہے, وہ لوگ تو دوحہ سے کہتے چلے آ رہے ہیں کہ دنیا کے ساتھ اگر ہم نے چلنا ہے تو کچھ دو اور کچھ لو کی پالیسی اگر اپنائیں گے تو تب ہی دنیا میں کچھ مقام بنا پائیں گے. لیکن بدقسمتی سے اس وقت ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ جو شدت پسند اور انتہا پسند طبقہ ہے طالبان میں وہ ڈومیننٹ ہے. ان کے ہاتھوں وہ مجبور ہے, جو سیاسی سوجھ بوجھ اور انٹرنیشنل قوانین کو سمجھنے والے جو لوگ ہیں طالبان قیادت میں, ان کی رائے کو زیادہ اہمیت نہیں دی جا رہی ہے. اور وہی روایتی بات ہے کہ شریعت کا نفاذ بھلے کریں وہ افغان عوام کا اور افغان عبوری حکومت کا, اگر وہ شریعت چاہتے ہیں بحیثیت مسلمان ہم ان کی تائید بھی کرتے ہیں, لیکن اس میں راستہ اختیار کیا جاتا ہے تو دنیا پھر متنفر ہوتی ہے. نہ صرف افغانیوں کے مسائل میں اضافہ ہوتا ہے بلکہ مسلمان بھی جو ہے باقی دنیا میں افغانستان کے اس سختگیر رویے کے نتیجے میں انہیں بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ابھی آج بھی ایک طالبان بہت کی بڑے مشکلات کا سر آپ نے ذکر کیا نا رشید صاحب, اس میں ایک اور مشکل جو بہت بڑھتی چلی جا رہی ہے, انسانی المیہ جو وہاں جنم لے چکا ہے, اس پر تو میں اور آپ بات کر ہی رہے ہیں. جو طالبان حکومت کے لیے ایک اور خطرہ افغانستان کے اندر سے بہت زیادہ ابھرتا ہوا ہمیں دکھائی دے رہا تھا, اور اب بہت زیادہ یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ یہ جو خطرے کی گھنٹی ہے یہ مسلسل بج رہی ہے طالبان کے پاس. کہا یہ جا رہا ہے طالبان کی جانب سے سیکیورٹی صورتحال بہتر ہے, لیکن داعش کے خطرے کی سر میں بات کر رہی ہوں. اس سے نمٹنے کے لیے پھر کیا کیا جائے گا جب آپ کے ملک میں بنیادی جو سہولیات ہیں وہی آپ لوگوں کو نہیں دے پا رہے ہیں؟ تو اس خطرے سے کیسے نمٹے گی افغان طالبان حکومت پر؟
جی سیکیورٹی کے خدشات تو دن بہ دن بڑھتے جا رہے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ آج بھی شیخ رحیم حقانی جو بہت جید عالم دین تھے اور طالبان میں بہت ہی زیادہ قدر اور منزلت کا مقام تھا ان کا، انہیں آج قتل کیا گیا ہے. اسی طرح اور بھی بہت ہی نامور اور جید علماء کا قتل ہوا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آسما آپ کو یاد ہے کہ کچھ دنوں سے افغانستان کی سرزمین پہ کچھ بڑے واقعات ہوئے جو 15 اگست کے بعد شاید افغانستان کی سرزمین پہ اس کو اگر بڑے واقعات ہم قرار دے تو غلط نہیں ہوگا. ایمن الزواروی جو ہے کچھ 2-3 ہفتے پہلے ان کی موجودگی امریکہ نے دریافت کی اور پھر ان کے ساتھ اپنی دشمنی ہے اس کا حساب برابر کیا ہے. امریکہ کا یہ دعویٰ ہے کہ ایمن الزواروی اس کو مار دیا گیا ہے. اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ جو ٹی ٹی پی کے ایک بہت بڑے لیڈر عمر خالد خراسانی ٹیکا کے علاقے میں وہ بھی مارے گئے ہیں. اور اب آج جو ہے یہ شیخ رحیم حقانی جو ہے ان کا بھی بہت بڑا مکتبہ اور بہت بڑی فالوئنگ تھی، ان کا قتل ہوا ہے. تو یہ ایک طرف تو داعش جو ہے وہ ایک دوسرا مسئلہ ہے جو طالبان کے ساتھ اس وقت سے چلا آ رہا ہے جب سے داعش کا ظہور ہوا ہے سیریا سے اور شام سے. جب یہ لوگ یہاں پہ شفٹ ہوئے ہیں تو اس وقت سے ان کی مخاصمت تھی. جب امریکہ افغانستان میں موجود تھا تب بھی طالبان اور داعش کے بیچ میں ایک دشمنی کا تاثر اور ایک سلسلہ چل پڑا تھا. اب تو بالکل کھل کے ایک دوسرے کے سامنے یہ لوگ جو ہے وہ نبرد آزما ہیں. اب اس کے ساتھ ساتھ جو باقی مسائل ان کو سامنے، اب القاعدہ جو ہے کہنے کو تو امریکہ اور اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نے اس میں بڑے شادیانے بجائے ہیں کہ القاعدہ کا سربراہ مارے گئے ہیں اور اب القاعدہ کا قلعہ کما کر دیا گیا ہے. لیکن اطلاعات ایسی ہے کہ القاعدہ ایک دفعہ پھر دنیا میں اور خاص کر افغانستان کے کچھ علاقہ میں القاعدہ سے ہمدردیاں رکھنے والے جو جنگجو ہے وہ یکجا ہو رہے ہیں اور سیف العدل کی قیادت میں وہ جمع ہو رہے ہیں. یہ ایک دوسرا مسئلہ افغانستان کے لیے بنتا جا رہا ہے اور یہ دوحہ ایگریمنٹ میں نے دنیا کے ساتھ خصوصاً امریکہ کے ساتھ تحریری طور پر یہ معاہدہ کیا تھا کہ افغانستان کی سرزمین بیرونی دہشت گردوں اور عسکری پسندوں کے. بہت شکریہ رشید صاحب، آپ کی آواز بھی تھوڑی بریک ہو رہی ہے، ویڈیو میں بھی آپ کا تھوڑا سا پرابلم آ رہا تھا انٹرنیٹ کی وجہ سے. بہت شکریہ رشید صاحب آپ کے تجزیے کے لیے. ناظرین بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک جی. اب ہم رخ کرنے جا رہے ہیں مغربی افریقی ملک برکینیا فاسو کا، جہاں بم دھماکوں سے 15 فوجی اہلکاروں کی جو ہلاکت ہوئی تھی اب اس کی تصدیق کر دی گئی ہے. فوج یہ کہتی ہے کہ جو دھماکے ہیں یہ صوبے بام میں اس وقت ہوئے جب فوج کی ٹرانسپورٹ گاڑی سڑک پر چھپائے گئے دھماکہ خیز مواد سے ٹکرائی اور جب ان کی مدد کے لیے دیگر فوجی آئے تو ایک اور دھماکے میں وہ بھی مارے گئے. ناظرین برکینیا فاسو کے پڑوسی ملک مالی میں بھی عسکریت پسندوں کے ایک حملے میں 42 فوجیوں اور 4 شہریوں کی ہلاکت کی اطلاعات آ رہی ہیں جبکہ 22 فوجی شدید زخمی ہوئے ہیں، یہ بھی بتایا جا رہا ہے. فوج کا کہنا یہ ہے کہ جوابی کارروائی میں 37 جنگجو مار دیے گئے ہیں. ملک میں 3 روزہ سوگ کا اعلان بھی کیا گیا ہے. مالی کی جب ہم بات کرتے ہیں تو گزشتہ کئی سالوں سے یہ مسلح گروپوں کی طرف سے جو بگڑتی ہوئی شورش ہے اس کو اس ملک کا سامنا ہے. القاعدہ ہے، داعش ہے، اس کی کارروائیاں یہاں جاری ہیں اور مالی سے سرحد پار تک پہنچ چکے ہیں. ہزاروں افراد جو ہیں وہ دہشت گرد حملوں میں مارے جا چکے ہیں. لاکھوں افراد بگڑتے حالات کی وجہ سے اپنا گھر بار چھوڑ چکے ہیں. حالیہ کارروائیوں میں ملوث کون ہے اور حکومتیں کیوں ان مسلح گروہوں کے سامنے بہت بے بس دکھائی دیتی ہیں، رپورٹ میں جانیں. مغربی افریقہ کے ملک برکینا فاسو میں یک کے بعد دیگرے 2 دھماکوں میں 15 فوجی ہلاک ہو گئے ہیں. تفصیلات کے مطابق پہلا دھماکہ اس وقت ہوا جب فوج کی گاڑی صوبے بام کے وسطی شمالی علاقے کی سڑک سے گزر رہی تھی اور راستے میں چھپائے گئے دھماکہ خیز مواد سے ٹکرا گئی. دھماکے میں ہلاک اور زخمی ہونے والوں کی مدد کے دوران دوسرا دھماکہ پیش آیا جو مزید ہلاکتوں کا باعث بنا. فوجی ترجمان کے مطابق مجرموں کا تعین کرنے کے لیے تحقیقات جاری ہیں. یہ واقعہ جس جگہ پیش آیا وہاں مسلح گروہوں کی جانب سے فوجیوں اور شہریوں کو آئے روز نشانہ بنایا جاتا ہے. گزشتہ ہفتے
इसी सूबे में मुसल्लह जंगजुओं के हमले में 4 फौजियों समेत 9 रजाकार हलाक हो गए थे। खबर एजेंसी के मुताबिक बर्किना फासो के शुमाली और मशरकी इलाके सन 2015 से दहशतगर्द तंजीमों के हमलों का निशाना बन रहे हैं, जहां मुख्तलिफ ग्रोह सरगर्म हैं। मुसल्लह हमलों में अब तक 2000 से ज्यादा अफराद हलाक जबकि 19 लाख अफराद बेघर हो चुके हैं। बर्किना फासो के पड़ोसी मुल्क माली में भी अस्करियत पसंदों के हमले में 42 फौजी और 4 शहरी हलाक हो गए हैं। फौजी तर्जुमान के मुताबिक टेस्ट कस्बे में होने वाले हमले में 22 फौजी शदीद जख्मी हैं, जबकि फौजी गाड़ियां और साजो सामान तबाह हो गए हैं। फौज की जानिब से हमले में दाइश के मुलविस होने के शुबे का इजहार किया गया है, जबकि भरपूर जवाबी कार्रवाई में 37 जंगजू हलाक करने का दावा भी किया गया है। हुकाम ने इतने बड़े सानहे पर मुल्क में 30 रोजा सोग का ऐलान किया है। ये वाकया माली, बर्किना फासो और नाइजर के दरमियान एक स्ट्रेटेजिक सरहदी इलाके में पेश आया है। माली में सन 2012 के बाद से अलकायदा और दाइश से ताल्लुक रखने वाली तंजीमों के हमले और असर व रसूख बढ़ना शुरू हुआ था। गुज़िश्ता एक दिहाई के दौरान जंगजुओं के हमलों में हजारों लोग हलाक हो चुके हैं, लाखों अफराद हिजरत करने पर मजबूर हैं। वक्त के साथ ये तशद्दुद मुल्क के मरकज और जुनूब के साथ साथ पड़ोसी ममालिक नाइजर और बर्किना फासो तक फैल गया है। इन तंजीमों के खात्मे के लिए फ्रांस की हुकूमत के साथ साथ अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशन भी खित्ते में तैनात रहे हैं, लेकिन सूरत हाल मजीद बिगड़ती जा रही है। बर्किना फासो और माली मगरबी अफ्रीका के सबसे बड़े सोना पैदा करने वाले मुल्कों में शामिल हैं, लेकिन इसके बावजूद दुनिया के गरीब तरीन ममालिक में से एक हैं। इन ममालिक में बढ़ती बदअमनी का एक सबब सियासी अदम इस्तेहकाम को भी करार दिया जाता है। दोनों ममालिक में फौज इक़्तिदार पर काबिज है, जिसकी वजह से ये ममालिक कई पाबंदियों का भी शिकार हैं। मुख्तलिफ ग्रोह मुल्की वसाइल पर कब्जे के लिए आपस में लड़ रहे हैं। अवाम में अदम तहफ़्फ़ुज़ बढ़ता जा रहा है, जबकि ताकतवर मुसल्लह ग्रोह लूट मार में मसरूफ हैं। रिपोर्ट आपने देखी, इसके साथ ही आज के प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ। कल दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने